यहाँ मसाइल बहुत हैं। महंगाई, शदीद गर्मी में लोड शेडिंग और पानी की किल्लत। सियासत हो या सिक्योरिटी, आए दिन हालात खराब। और अब तो जंग का साया भी सर पर मंडला रहा है। ऐसे में बेचारे अवाम जाएं तो जाएं कहां? ये वो बात है जो तकरीबन हर पाकिस्तानी दिन में कम से कम एक मर्तबा तो जरूर सोचता ही होगा। बहुत से लोगों को इस सूरत-ए-हाल से निकलने का वाहिद रास्ता मुल्क से बाहर जाने में नजर आता है। लेकिन अब बात सिर्फ मेहनत कशों की बैरून मुल्क हिजरत तक महदूद नहीं रही, बल्कि मुल्क के काबिल और ज़हीन तरीन अफराद भी अब अपना सामान समेट रहे हैं। यहाँ पर रहकर वो जो है ना, आई थिंक अपना पेट भी बहुत मुश्किल से पालते हैं। पाकिस्तान में रह के हमें इतनी गवर्नमेंट नहीं मिलती, इसलिए हमें ऊपर जाना पड़ता है। और पाकिस्तान को एक संगीन ब्रेन ड्रेन का सामना है। ये एक दो धारी तलवार है। तरसीलात ज़र राहत फराहम करती हैं, लेकिन ब्रेन ड्रेन का खतरा पाकिस्तान की इक्तिसादी सलाहियत को कमजोर करता है। बैरून मुल्क रहना भी आसान नहीं। यहाँ सिर्फ इसलिए हूँ कि अपने खानदान को वहाँ एक आरामदेह जिंदगी फराहम कर सकूँ। हमें ये सब करना पड़ता है। आइए आज की इस वीडियो में इस सूरत-ए-हाल पर एक नजर डालते हैं कि पाकिस्तान से ब्रेन ड्रेन कैसे रोका जा सकता है। गुज़िश्ता कई दिहाइयों से हर साल लाखों पाकिस्तानी मुल्क छोड़ते आ रहे हैं। मुल्क के बड़े शहरों के पासपोर्ट ऑफिस रोजाना भरे रहते हैं और यहाँ तवील कतारों में लगे अफराद की मंजिल सैरो तफरी नहीं बल्कि बका की तलाश है। सरकारी आदोशुमार के मुताबिक 2005 से पाकिस्तानियों की बैरून मुल्क रजिस्टर्ड हिजरत में नुमाया इजाफा देखने में आया है, जो सन 2015 में तकरीबन 10 लाख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया। एक मुख्तसर वक्फे के बाद ये रुझान दोबारा तेजी से बढ़ा और सिर्फ 2023 में ही लगभग 9 लाख पाकिस्तानियों ने मुल्क छोड़ दिया। साल 2005 से 2015 के दरमियान तेल की कीमतों में इजाफे ने सऊदी अरब और मुत्तहदा अरब इमारात जैसे ममालिक में माशी सरगर्मियों को जला बख्शी। बड़े पैमाने पर तामीराती मंसूबे शुरू हुए और इन मंसूबों को अमली शक्ल देने के लिए गैर मुल्की अफरादी कुव्वत की मांग में जबरदस्त इजाफा हुआ। सऊदी अरब पाकिस्तानी मेहनत कशों के लिए हमेशा से एक सर फहरिस्त मंजिल रहा है। सिर्फ गुज़िश्ता 10 बरसों में 3.5 मिलियन से जायद पाकिस्तानी वहां जा चुके हैं, जबकि 2 मिलियन से ज्यादा मुत्तहदा अरब इमारात का रुख कर चुके हैं। ताहम सरकारी आदादोशुमार इस रुझान की मुकम्मल अक्कासी नहीं करते। जमीनी हकीकत कहीं ज्यादा वसी और पेचीदा है। इन आदादोशुमार में बहुत से हुनरमंद पेशेवर अफराद, तलबा और वो खानदान शामिल नहीं जो मगरबी ममालिक जा रहे हैं। लिहाजा ये आदादोशुमार बुनियादी तौर पर उन लोगों पर मुश्तमिल हैं जो ब्यूरो ऑफ इमिग्रेशन एंड ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट के साथ रजिस्टर्ड हैं, यानी जो वर्क वीज़े पर हैं। मगरबी ममालिक के लिए बहुत से लोग वीज़े या विजिट के जरिए जाते हैं और फिर वहाँ आबादकारी के लिए कदम उठाते हैं। इस हकीकत का बराह रास्त जायजा लेने के लिए हमने कराची की यूनिवर्सिटियों के तलबा से बातचीत की। तकरीबन हर तालिब इल्म जिससे हम मिले वो एक ही इंतखाब पर गौर कर रहा था, डिग्री मुकम्मल करूं या फिर मुल्क छोड़ दूं। हमारी पाकिस्तानी मेंटालिटी है कि क्या फ़र्क पड़ता है अगर हम किसी और के लिए काम कर रहे हैं और अपना हुनर इस्तेमाल कर रहे हैं, पैसा तो मिल रहा है। तो एक बड़ी कॉमन सी सोच है जो अब यूथ में एम्बेड कर दी गई है। यहाँ पर रहकर वो जो है ना, आई थिंक अपना पेट भी बहुत मुश्किल से पालते हैं। पाकिस्तान में रह के हमें इतनी गवर्नमेंट नहीं मिलती, इसलिए हमें ऊपर जाना पड़ता है। यहाँ ही स्टूडेंट्स को और जो अनएम्प्लॉयड लोग हैं उनको अपॉर्चुनिटीज़ मिल रही हैं, पर डेफिनेटली जब बाहर की कंट्रीज़ ये चीज़ें सारी प्रोवाइड करेंगी तो लोग खुद ही जाकर अपने आप को सेटल देखना चाहते हैं, तो जाहिर है वो बाहर ही निकलेंगे। फिर बाहर जाने का मौका मिलेगा तो मैं जर्मनी जाऊंगा। वहाँ पे क्योंकि स्टूडेंट को ज़्यादा फैसिलिटीज़ देते हैं, लाइक ट्रांसपोर्ट में, एजुकेशन में, फ्री ऑफ कॉस्ट ईच एंड एवरीथिंग। ये तो थी ऐसे चंद स्टूडेंट्स की राय जो अभी पाकिस्तान में हैं और निकलना चाहते हैं। हमने चंद ऐसे पाकिस्तानियों से भी बात की जो बैरून मुल्क मुकीम हैं। 7 साल पहले अक्सा गुल ने पाकिस्तान छोड़कर जर्मनी आने का फैसला किया था। उन्होंने मास्टर्स मुकम्मल किया और अब बर्लिन में एक आर्किटेक्ट के तौर पर फुल टाइम काम कर रही हैं। अक्सा इन तलबा की मायूसी को बखूबी समझ सकती हैं। वहाँ अच्छी कमाई करना और करियर का आगाज करना इतना आसान नहीं था। मैंने कोशिश की थी, खासतौर पर एक लड़की होने के नाते, क्योंकि पाकिस्तान में आर्किटेक्चर एक ऐसा शोबा है जो ज्यादातर मर्दों का है। यहाँ मैं अच्छा पैसा कमा सकती हूँ और पाकिस्तान में अपने खानदान की माली मदद कर सकती हूँ। अक्सा जैसे प्रोफेशनल्स पाकिस्तान छोड़ने के लिए सिर्फ बड़ी तनख्वाहों का पीछा नहीं कर रहे। नौजवान डॉक्टरों के लिए अवामी अस्पताल में एक पोस्ट हासिल करना भूसे के ढेर में सुई तलाश करने के मुतरादिफ हो चुका है। जर्मनी में हमने एक और आला तालीम याफ्ता पाकिस्तानी प्रोफेशनल से इस हवाले से बात की। डॉक्टर अरसलान गजनफर
اب یونیورسٹی آف ماگڈیبورگ میں مالیکولر تجرباتی سرجری کے محقق ہیں۔ وہ ان مشکلات کو بخوبی یاد کرتے ہیں جو انہوں نے پاکستان میں اپنے کیریئر کے آغاز کے دوران جھیلی تھی۔ پاکستان میں سائنس کے شعبے سے فارغ التحصیل ہونے والے امیدواروں کی تعداد اور ملازمتوں کے درمیان کوئی توازن نہیں ہے۔ اگر پاکستان کے کسی بھی سرکاری ہسپتال میں میڈیکل آفیسر کی ایک سیٹ دستیاب ہو تو اس کے لیے شاید 1000 امیدوار درخواست دیں گے۔ اور یہ ملازمت حاصل کرنے کے باوجود ایسا نہیں لگتا کہ حالات کچھ بہتر ہوئے ہیں۔ جب میں وہاں کام کر رہا تھا تو مجھے 24 یا 36 گھنٹوں کی شفٹ پر جانا پڑتا تھا، یا کبھی ایسا بھی ہوتا کہ میں وہاں جاتا اور مجھے یہ نہیں پتا ہوتا تھا کہ واپس کب آؤں گا۔ لاکھوں اوورسیز پاکستانیوں کی طرح ارسلان اور اقصیٰ بھی ہر ماہ اپنے گھر والوں کو پیسے بھیجتے ہیں۔ یہ رقم متوسط طبقے کے ان خاندانوں کے لیے زندگی گزارنے کی ایک امید بن چکی ہے، جو اب بڑھتے ہوئے کرایوں، بجلی، گیس کے بلوں اور خوراک کی قیمتوں کی وجہ سے مشکلات کا شکار ہیں۔ پاکستان میں مہنگائی اپنے ہمسایہ ممالک کی نسبت کہیں زیادہ ہے۔ 2022 میں مہنگائی تقریباً 20% کے قریب تھی اور پھر 2023 میں یہ تقریباً 30% تک پہنچ گئی، اور اس کے بعد رواں برس اس میں 12% کمی ہوئی، لیکن پھر بھی یہ خطے میں اپنے ہمسایہ ممالک سے اب بھی کہیں زیادہ ہے۔ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے مطابق اوورسیز پاکستانیوں نے گزشتہ سال اپنے گھروں کو 34 ارب ڈالر سے زیادہ رقم بھیجی، جو 2014 کے اعداد و شمار کے مقابلے میں تقریباً دگنی ہے، اور پاکستان کی مجموعی معیشت کا 8% سے زیادہ حصہ بنتی ہیں۔ یہ ڈالرز گھریلو آمدنیوں کو مستحکم بناتے ہیں، بچوں کی تعلیم جاری رکھنے میں مدد دیتے ہیں، اور جب بھی کوئی معاشی بحران آتا ہے تو یہ جھٹکا سہنے کا کام دیتے ہیں۔ ترسیلات زر معاشی بحران کے دوران بڑھ جاتی ہیں، جیسا کہ مثال کے طور پر جب زلزلہ آتا ہے یا سیلاب آتا ہے تو جو افراد باہر گئے ہوتے ہیں وہ اس بحران کا جواب دیتے ہیں، چاہے وہ موسمیاتی بحران ہو، مالیاتی بحران ہو یا ملک کو کسی مخصوص بحران کا سامنا ہو۔ لیکن یہی لائف لائن ہنرمند افراد کو پاکستان کے ان شعبوں سے نکال رہی ہے جنہیں اس کی سب سے زیادہ ضرورت ہے۔ ترسیلات زر ایک واضح مالی فائدہ فراہم کرتے ہیں، لیکن اس کا پوشیدہ خرچ بہت زیادہ ہے۔ تارکین وطن اپنے میزبان ملک میں پیداواری صلاحیتوں کو بڑھاتے ہیں، لیکن ان کی غیر موجودگی وطن میں کمیوں کا باعث بنتی ہے، خاص طور پر صحت کے شعبے، تعلیم اور ہنرمند تجارت میں۔ تو یہ ایک دو دھاری تلوار ہے۔ ترسیلات زر راحت فراہم کرتی ہیں، لیکن برین ڈرین کا خطرہ پاکستان کی اقتصادی صلاحیت کو کمزور کرتا ہے۔ جو لوگ پاکستان چھوڑتے ہیں وہ اپنی مالی حالت کو بہتر ہوتے ہوئے دیکھ سکتے ہیں اور مستقبل کو زیادہ روشن محسوس کر سکتے ہیں، لیکن اس سب کی قیمت وہ ذاتی قربانیوں کی شکل میں ادا کرتے ہیں جن کا بوجھ انہیں اکیلے ہی اٹھانا پڑتا ہے۔ بیرون ملک رہنا بھی آسان نہیں ہے، خاص طور پر اپنے خاندان سے دور، تعطیلات اور دیگر اہم موقعوں سے محروم ہونا، لیکن یہاں صرف اس لیے رہنا کہ اپنے خاندان کے لیے وہاں ایک آرام دہ زندگی فراہم کر سکوں، ہمیں یہ سب کرنا پڑتا ہے۔ جب پاکستان اور اس کی بیرون ملک مقیم آبادی دونوں ہی برین ڈرین کی ایک بھاری قیمت ادا کر رہے ہیں تو واحد حقیقی حل یہی ہے کہ پاکستان میں رہنے یا واپس آنے کو دوبارہ قابل قدر بنایا جائے۔ ہمیں فوکس اور 3 حصوں پر مشتمل ایک حکمت عملی کی ضرورت ہے: مواقع پیدا کرنا، عوام کا اعتماد بحال کرنا اور بیرون ملک پاکستانیوں کو اس میں شامل کرنا۔ پاکستان کو اب ایسے فوری اقدامات اٹھانا ہوں گے جو کہنا تو آسان ہے لیکن کرنا کافی مشکل، جیسے کہ ملازمتوں کی مارکیٹ بہتر بنائی جائے، عوام کا اعتماد بحال کیا جائے اور آج کے برین ڈرین کو کل کے برین گین میں تبدیل کیا جائے۔ اب آپ سوچیں گے یہ سب کیسے ہوگا؟ علم کی معیشت میں سرمایہ کاری کر کے، حکمرانی میں بہتری لا کے اور بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کو صرف ترسیلات بھیجنے والی مشین نہیں بلکہ اہم شراکت دار کے طور پر دیکھ کر۔ اس بات سے تو شاید کوئی انکار نہیں کہ پاکستان میں بھرپور ٹیلنٹ موجود ہے، لیکن اصل سوال یہ ہے کہ کیا پاکستان اپنی ہنرمند نوجوان آبادی کو وہ مواقع فراہم کرنا چاہتا ہے جن کی تلاش میں وہ اپنا ملک اور گھر والوں کو چھوڑ کر جاتے ہیں۔ آج کی اس ایکسپلینر ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ امید ہے آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ پاکستان سمیت عالمی اقتصادی امور کو نئے اور دلچسپ زاویوں سے جاننے میں دلچسپی رکھتے ہیں تو ہماری پلے لسٹ میں موجود دیگر ویڈیوز ضرور دیکھیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، اور آپ اس موضوع کے حوالے سے اپنی رائے کمنٹ سیکشن میں دے سکتے ہیں اور ایک تعمیری مکالمے کے ساتھ اپنی، ہماری اور دیگر صارفین کی معلومات میں اضافہ کر سکتے ہیں۔ ابھی کے لیے مجھے عرفان آفتاب
اور ہماری پوری ٹیم کو اجازت دیجیے. بہت جلد آپ سے اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. تب تک اپنا خیال رکھیے گا.